अस्सलाम वालेकुम। बुर्ज हम्मल सितारा मरीख दिन मंगल। ये हफ्ता तवानाई और हौसले में इजाफा होगा। कई अहम कामों की तकमील मुमकिन है। काम या कारोबार में मुस्बत पेश रफ्त होगी। नए मौके सामने आ सकते हैं। माली मामलात में इस्तेहकाम आएगा। पुराने बकाया जात वसूल हो सकते हैं। मोहब्बत और अज़दवाजी मामलात में जज्बात शिद्दत अख्तियार करेंगे। ताल्लुकात में बेहतरी आएगी। शादीशुदा अफराद के लिए ये हफ्ता बाहमी हम आएंगी भरा साबित हो सकता है, लेकिन आप सेहत का खास ख्याल रखें कि नींद की कमी या थकन महसूस हो सकती है। सफ़र का इम्कान है जो फ़ायदेमंद साबित होगा। दुश्मन या हासिद अफराद से होशियार रहें, उनकी कोई साजिश खुल के आपके सामने आ सकती है। रूहानी रुझान बढ़ेगा। कोई ख्वाब या इशारा अहम पैगाम दे सकता है। बुर्ज सोर्स तारा ज़ोहरा अच्छा बुरा दिन जुमा। ये हफ्ता खुद एतमादी और सुकून लाएगा। ज़हनी उलझनें कम होने लगेंगी। मुआशी मामलात में बेहतरी के इम्कानात हैं, लेकिन फजूल खर्ची से गुरेज करें। कारोबारी अफराद के लिए नए मुआहदे या पार्टनरशिप का ये बेहतरीन वक्त है। मोहब्बत में संजीदगी बढ़ेगी। रिश्ता या किसी नए मोड़ की तरफ ले जा सकता है। शादीशुदा अफराद के लिए ये वक्त थोड़ा जज्बाती मगर एहतियात तलब होगा। सेहत बेहतर रहेगी, मगर मैदे या गले का खास ख्याल रखना ज़रूरी है। घर या ख़ानदान में कोई खुशी या मेहमान की आमद मुतवक्का है। मसरूफियत बढ़ सकती है। किसी बुजुर्ग या रूहानी पर्सनैलिटी से मुलाकात हो सकती है। कोई पुराना मसला अचानक से हल हो सकता है। ये हफ्ता आपको दिली सुकून का एहसास होता रहेगा। पुरजोजा सितारा तारद अच्छा बुरा दिन बुध। इस हफ्ते ख्यालात में शिद्दत और फैसलों में तेज़ी आएगी। कम्युनिकेशंस बेहतर होगी। बातचीत के ज़रिए आप अपने मसाइल को हल करने की पोजीशन में होंगे। कोशिश करें इस सलाहियत से फ़ायदा उठाएं। माली तौर पर मिले जुले हालात रहेंगे। दानिशमंदी से खर्च करना बेहतर रहेगा। फजूल अखराजात से परहेज करें। मोहब्बत और अज़दवाजी मामलात में गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं, वजाहत ज़रूरी है। शरीक हयात से इख्तलाफात या बहस तवील मत होने दीजिएगा। नौकरी या बिजनेस में तब्दीली का इम्कान है। नया कदम उठाने का वक्त है। आप बिजनेस प्लान कर सकते हैं। सेहत में बेहतरी के आसार हैं, लेकिन सांस या सीने से मुतल्लिक एहतियात रखें। सफ़र की प्लानिंग बन सकती है, लेकिन सफ़र करने में आपको रुकावटों का सामना भी हो सकता है। अंदरूनी बेचैनी रूहानी अमल या इबादत से कम हो सकती है। इन शॉर्ट ये कि ये वक्त आप इबादत में गुजारें, आपके लिए बहुत बेहतर है। बुरसरतान सितारा कमर अच्छा बुरा दिन सोमवार। ये हफ्ता जज्बाती तौर पे हसास मामलात का हामिल हो सकता है। दिल छोटी बात पर भी मुतासिर होगा। छोटे छोटे रवैये असरअंदाज होंगे। घरेलू मामलात और रिश्तेदारों के साथ वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। किसी की बात बुरी लग सकती है। माली लिहाज से हालात बेहतर होंगे, मगर फजूल खर्ची से बचना जरूरी है। मोहब्बत में कुर्बत बढ़ेगी। पुराने गिले शिकवे दूर हो सकते हैं। शादीशुदा अफराद के लिए रिश्ते में नरमी और समझदारी का वक्त है। तबीयत में थकन या नज़ला ज़ुकाम और गले के मसाइल से आपको सामना करना पड़ सकता है। आराम करें। किसी पुराने राज या मसले से दोबारा सामना हो सकता है। सब्र से काम लें। बिला वजह की बहस से गुरेज करें। दौरान सफ़र रोड पे पूरा चौकस रहें। बुरजसद सितारा शम्स अच्छा बुरा दिन एतवार। ये हफ्ता खुद एतमादी में इजाफा और क़यादत के मौके लाएगा। काम या बिजनेस में तरक्की के आसार हैं। कोई नया मंसूबा शुरू हो सकता है। माली फ़ायदा मुमकिन है, ख़ास तौर पर साबका सरमायाकारी अब आपको मुआशी मामलात बेहतर करने में मददगार साबित होगी। मोहब्बत में जोश और जज्बा बढ़ेगा, मगर ईगो ना आड़े रहेगी। शरीक हयात से ताल्लुक में बेहतरी आएगी। पुरानी दूरियां कम हो सकती हैं। सेहत बेहतरीन रहेगी, मगर दिल या ब्लड प्रेशर का ख़ास तौर पे ख्याल रखें। दोस्तों या असर और रसूख वाले अफराद से फ़ायदा हो सकता है। कोई अहम फैसला लेना पड़ सकता है। जज्बात की बजाय अक्ल से काम लें। हो सकता है कि आप इस हफ्ते अपनी गाड़ी बदल लें। बुरसुमला सितारा तारद अच्छा बुरा दिन बुध। इस हफ्ते ज़हनी वजाहत बढ़ेगी। फैसले आसानी से होंगे। किसी पुराने दोस्त से गैर मुतवक्का मुलाकात मुमकिन है। माली मामलात में एहतियात बरतें। फजूल खर्ची से बचें। मोहब्बत के मामलात में मुस्बत तब्दीली आ सकती है। काम के हवाले से नई जिम्मेदारी मिल सकती है। दिल लगा के करेंगे। सेहत में बहुत बेहतरी आएगी, मगर नींद की कमी मुमकिन
ہے۔ گھر کے کسی فرد کے ساتھ رشتہ مزید مضبوط ہوگا۔ روحانی سکون کے لیے تنہائی میں کچھ وقت گزاریں، کوشش کریں، کشف یا مراقبے کی کوشش کریں۔ یہ ہفتہ اس حوالے سے بہت اچھا ثابت ہوگا۔ برج میزان، ستارہ زہرہ، اچھا برا دن جمعہ۔ اس ہفتے توازن قائم رکھنا ہوگا۔ آپ کے لیے سب سے اہمیت یہی ہے، کسی قریبی شخص کی بات دل کو چھو سکتی ہے، مالی فائدہ ممکن ہے مگر صبر ضروری ہے۔ محبت میں نرمی اور برداشت سے معاملات بہتر ہوں گے۔ پیشہ ورانہ میدان میں تعریف اور حوصلہ افزائی مل سکتی ہے۔ صحت کا خاص خیال رکھیں، خاص طور پر خوراک اور پانی کی مقدار پر ضرور توجہ دیں۔ خاندانی معاملات میں صلح اور سمجھوتے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ کوئی پرانی الجھن اس ہفتے خوش اسلوبی سے سلجھ سکتی ہے۔ روحانی طور پر آپ کو کسی نئے راہ کی طرف کشش محسوس ہو سکتی ہے۔ صحت اچھی رہے گی، معاشی معاملات بہتر رہیں گے۔ سفر کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا ثابت ہوگا۔ برج اکرب، ستارہ مریخ، اچھا برا دن منگل۔ اس ہفتے اندرونی جذبات شدت اختیار کر سکتے ہیں، راز افشا ہونے کا امکان ہے، محتاط رہیں۔ مالی حالات میں بہتری کی امید ہے مگر خرچ پر قابو رکھنا ضروری ہے۔ محبت میں غیر یقینی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، وقت دینا ضروری ہے۔ نوکری یا کاروبار میں نئی پیش رفت ہو ممکن ہے۔ صحت کے حوالے سے پرانے مسئلے دوبارہ سر اٹھا سکتے ہیں۔ خاندان میں کسی اہم معاملے پہ آپ سے مشورہ کیا جائے گا، مثبت سوچ رکھ کے مشورہ دیجیے گا۔ روحانی رجحانات میں اضافہ ہوگا، تنہائی میں سکون محسوس کریں گے۔ صحت کے حوالے سے یہ ہفتہ اتنا اچھا نہیں ہے، معاشی معاملات کے لیے اچھا ہے لیکن خاص دن کی راز آپ پہ کھل کے سامنے آ سکتے ہیں، پھر بھی آپ احتیاط کرتے ہیں۔ برج قوس، ستارہ مشتری، اچھا برا دن جمعرات۔ اس ہفتے نئی راہیں کھلنے کے امکانات ہیں، خود پہ یقین رکھیں۔ سفر یا نقل و حرکت کے امکانات بڑھ سکتے ہیں۔ مالی لحاظ سے کوئی خوشخبری مل سکتی ہے۔ محبت میں دیانتداری کا آپ کو صلہ ملنے والا ہے۔ کام کے میدان میں اچانک مواقع مل سکتے ہیں، چوکنا رہیں۔ اولاد سے جڑے مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ صحت بہتر رہے گی مگر ورزش کو معمول بنائیں۔ دوستوں سے وابستہ کوئی پرانی خوشی واپس آ سکتی ہے۔ مطالعہ سیکھنے یا روحانی علم میں دلچسپی آپ کی بڑھ سکتی ہے۔ قسمت آپ کا ساتھ دے رہی ہے مگر نیت آپ کو صاف رکھنی ہوگی۔ کوشش کریں دل صاف رکھ کے اپنے مخالفین کو معاف کر دیں۔ ان کی نئی سازشیں آپ کے سامنے کھل کے آ رہی ہیں، پھر بھی آپ کو دل بڑا رکھنا ہوگا۔ معاشی معاملات چونکہ آپ کے اس ہفتے بہتر رہیں گے، پھر بھی آپ کو فضول اخراجات سے پرہیز کرنا ہوگا۔ برج جدی، ستارہ زحل، اچھا برا دن ہفتہ۔ اس ہفتے نظم و ضبط آپ کی کامیابی کی کنجی بنے گا۔ کسی سینئر یا بزرگ سے قیمتی مشورہ ملنے کا امکان ہے۔ مالی ذمہ داریاں بڑھ سکتی ہیں، حکمت عملی سے چلیں۔ محبت میں اعتماد بحال ہو سکتا ہے، وقت دیں۔ پیشہ ورانہ زندگی میں ترقی کا امکان ہے، محنت رنگ لائے گی۔ صحت میں بہتری نظر آ رہی ہے، خاص طور پر ذہنی سکون میسر رہے گا۔ خاندانی مسائل میں آپ کا کردار فیصلہ کن ہو سکتا ہے۔ پرانے ادھورے کام مکمل کرنے کا بہترین وقت ہے۔ روحانی بصیرت میں اضافہ ہوگا، پراپرٹی سے جڑے معاملات بہتر ہوں گے۔ نئے بزنس پلان آپ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ دلو، ستارہ زحل، اچھا برا دن ہفتہ۔ اس ہفتے آپ کی تخلیقی صلاحیتیں عروج پر ہوں گی۔ کوئی نیا خیال یا منصوبہ زندگی کا رخ بدل سکتا ہے۔ مالی لحاظ سے غیر متوقع فائدے ممکن ہیں۔ محبت میں جذباتی قربت بڑھے گی، تعلق مضبوط ہو سکتے ہیں۔ کام کے میدان میں ٹیم ورک اہم ثابت ہوگا۔ نیند کی کمی یا تھکن محسوس ہو سکتی ہے، آرام پر توجہ دیں۔ دوستوں کے ساتھ خوشگوار لمحات گزاریں گے۔ ازدواجی زندگی بہت اچھی گزرے گی۔ سسرال والوں سے تعلق بہتر ہوگا۔ سب سے اہم یہ کہ اس ہفتے آپ گاڑی بدل سکتے ہیں یا آپ پراپرٹی سے جڑا کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں۔ برج حوت، ستارہ مشتری، اچھا برا دن جمعرات۔ اس ہفتے آپ کی چھٹی حص بہت طاقتور ہوگی۔ آپ کو خوابوں کے ذریعے بھی قدرت کی طرف سے پیغامات مل سکتے ہیں، اشارے مل سکتے ہیں۔ مالی لحاظ سے بہتری کے امکان ہے مگر جذباتی فیصلوں سے گریز کریں۔ محبت میں رومانویت بڑھے گی، دل کی بات زبان پر لانے کا وقت ہے۔ تخلیقی کاموں میں کامیابی مل سکتی ہے، خاص طور پر فنون لطیفہ سے جڑے افراد کے لیے یہ وقت اچھا ہے۔ صحت میں بہتری ممکن ہے مگر ذہنی دباؤ سے بچیں۔ گھر کے کسی معاملے پر آپ کی رائے اہم سمجھی جائے گی۔ کسی پر اسرار شخصیت سے آپ کی ملاقات ہو سکتی ہے۔ شریک حیات کی صحت بہتر رہے گی۔ بزنس پلان آپ کر سکتے ہیں۔ آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔